अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज एक नए टॉपिक के साथ मैं हाजिर हूँ। CSS 2017 में एक टॉपिक आया था, आर मॉडर्न वॉर्स होली वॉर्स, कि क्या जो जदीद जंगें हैं ये होली वॉर्स हैं यानी मजहबी जंगें हैं। तो इस हवाले से जो है ना वो स्टूडेंट्स के पास ज़्यादा जो है ना वो रिसोर्सेज नहीं होते हैं, वो इसे अच्छे तरीके से डेवलप नहीं कर पाते हैं। आप ये देखें कि कभी वो ट्रेड वॉर के हवाले से वो पूछ रहा है, कभी वो साइबर वॉरफेयर के हवाले से पूछ रहा है, कभी वो मॉडर्न वॉरफेयर के हवाले से पूछ रहा है। तो कॉन्टेम्प्रेरी टाइम्स में इस तरह के जो टॉपिक्स होते हैं ना वो ज़्यादा जो है ना वो अच्छे टॉपिक्स होते हैं डील करने के लिए। तो आज हम इंशाल्लाह इसे डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसकी आउटलाइन फॉर्मेशन सीखेंगे, इसका इंट्रोडक्शन कैसे बनाना है वो हम सीखते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसकी जो है ना वो एक ब्रेनस्टॉर्मिंग कर लेते हैं कि टॉपिक है क्या। यानी अगर हम देखें मॉडर्न वॉर्स कौन सी हैं, अगर हम देखते हैं तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी, सेकंड वर्ल्ड वॉर थी, वियतनाम वॉर थी, कोरियन वॉर थी, कोल्ड वॉर थी जो अमेरिका रशिया जो है ना आपस में की। इसी तरीके से जो है ना वो सूडान के अंदर सिविल वॉर हुई है, सोमालिया में सिविल वॉर चल रही है, श्रीलंका में सिविल वॉर हुई है, पाकिस्तान इंडिया में वॉर्स होती रही है 1948, 65 और 71 में कारगिल हुई, फिर अफगानिस्तान के अंदर है, फिर यमन में है, फिर जो है ना वो पूरा मिडल ईस्ट जो है ना बर्न कर रहा है, अफ्रीका तक जो है ना वो लीबिया मिस्र ये सारे जो है ना इसमें इंगेज हैं, सीरिया है। तो मतलब क्या है कि वॉर जो है ना वो जारी है और ये बराह रास्त जो बैटल फील्ड्स के अंदर लड़ी जा रही है। यानी ये हाई इंटेंसिटी वॉरफेयर जो है ना वो इंगेजमेंट है पूरी दुनिया की एक दूसरे के साथ। समटाइम्स मेजर प्लेयर्स जो है ना वो प्रॉक्सीज जो है ना वो कर रहे होते हैं, वो बराह रास्त नहीं लड़ रहे होते, वो इंटरनल ग्रुप्स को आपस में लड़वाते हैं सिविल वॉर की शक्ल में। तो अगर हम देखें कि क्या ये मजहबी जंगें हैं तो यकीनी तौर पर ये मजहबी जंगें नहीं हैं। यानी इनके पीछे बहुत सारे और सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल और एक वो जो है ना वो आइडियालॉजिकल वो फैक्टर्स हैं, सिर्फ रिलीजियस नहीं है। रिलीजन हो सकता है एक फैक्टर, यानी समटाइम्स अगर हम देखते हैं तो यमन के अंदर शिया सुन्नी जो है ना वो ब्लॉक्स आ जाते हैं, एक साइड पे ईरान जो है ना सपोर्ट कर रहा है, इसी तरीके से सऊदी अरेबिया सपोर्ट कर रहा है। अगर हम इराक में देखते हैं तो वहाँ पे भी ये शिया सुन्नी आ जाता है, फिर सीरिया है तो वहाँ पे भी जो है ना ये शिया सुन्नी आ जाता है। पाकिस्तान के अंदर था तो तहरीक तालिबान पाकिस्तान भी जो है ना वो ये कहते थे कि हमने इस्लाम को नाफिज करना है, इस्लामिक स्टेट है या अलकायदा थी। तो रिलीजन के टूल को यूटिलाइज ज़रूर किया जाता है, लेकिन इसके पीछे एजेंडा जो होता है वो रिलीजन नहीं होता। यानी कोई भी जो क्रिश्चियंस हैं वो क्रिश्चियनिटी को पूरी दुनिया के ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते, जो जो ज्यूज़ हैं वो पूरी दुनिया के ऊपर जो है ना वो ज्यूश जो है ना वो रिलीजन को नहीं वो इम्प्लीमेंट करना चाहते। इसी तरीके से जो हिंदूज़ हैं वो हिंदुज़म को नहीं करना चाहते। तो बहुत सारे और फैक्टर्स हैं, यानी आप पार्शियल एग्रीमेंट करेंगे कि इसके अंदर जैसे वो हॉली वॉर साबका दुनिया में होती रही हैं, यानी पुराने दौर में जैसे वो थी स्लीपी जंगें होती थी कि उसमें पूरा यूरोप जो है ना इकट्ठा होकर आ जाता था क्रिश्चियन वर्ल्ड, और इधर से जो है ना वो मुस्लिम वर्ल्ड आ जाती थी। वो जो सलाउद्दीन अयूबी वाली थी जिसमें बैतुल मुकद्दस के हवाले से जो था, तो वो होली वॉर्स जो है ना कंसीडर होती थी। लेकिन आजकल के दौर में आप और डिज़ाइन को जो है ना फुलफिल करते हैं। तो ये इंट्रोडक्शन में आप लोगों को बताया कि किस तरह से जो है ना वॉर्स हो रही हैं, कहाँ कहाँ पे हो रही हैं। अब हम आ जाते हैं मेजर डोमेन के ऊपर। यानी जब आपसे उसने सवाल पूछा है ना कि क्या ये मॉडर्न वॉर्स हॉली वॉर्स हैं, तो आपने क्या जवाब दिया। अगर हाँ, अगर आप कहते हैं जी यस, तो फिर आप बताएंगे कैसे। अगर आपने कहा है कि नहीं, तो फिर आप बताएंगे कि क्यों नहीं, कि फिर कौन से फैक्टर्स हैं। तो आपकी पहली जो मेजर डोमेन बनेगी वो ये आ जाएगी कि मेजर कॉजेज फिर क्या है, ये मेजर फैक्टर्स क्या हैं मॉडर्न वॉरफेयर के। इंट्रोडक्शन के अंदर आपने हॉली वॉर को भी एक्सप्लेन किया, मॉडर्न वॉर्स को भी एक्सप्लेन किया, और फिर ये बताया कि रिलीजन जो है ना इसमें रिलीजन मे बी वन ऑफ द मेजर कॉजेज बट नॉट द सोल कॉज। तो आपने ये किया, उसके बाद फिर आपने थीसिस स्टेटमेंट डेवलप करने के बाद फिर आप मेजर डोमेन के ऊपर आ जाएंगे। तो पहली डोमेन क्या बनेगी कि मेजर फैक्टर्स कौन से हैं या मेजर कॉजेज कौन सी हैं। तो सबसे पहली जो कॉज है वो आ जाती है एक्सपेंशनिज्म ऑफ आइडियोलॉजी, यानी एक्सपेंशनिस्ट एजेंडा। अब देखें कि दुनिया के अंदर जो आइडियालॉजीज बहुत सारी चल रही है। इकोनॉमिक आइडियालॉजीज में अगर हम देखें तो आपके पास कम्युनिज्म है, आपके पास कैपिटलिज्म है। यानी जो कोल्ड वॉर हुई थी जिसके अंदर रशिया की जो एंगेजमेंट थी इसके पास अपना अफगानिस्तान के अंदर, तो कैपिटलिस्ट वर्ल्ड जो है ना वो आगे रशिया को जो है ना वो इंगेज करने के लिए।
اسی طریقے سے امریکہ جو ہے نا ویتنام کے اندر یا کوریا میں گیا تو وہاں پہ کمیونسٹ بلاک نے جو ہے نا وہ سپورٹ کیا. تو یہ اپنی اپنی آئیڈیالوجی کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جو بلاک اسٹرانگ ہوگا, جس کی فتح ہوگی, اسی کی آئیڈیالوجی جو ہے نا وہ پوری دنیا کے اندر پروموٹ ہوگی. تو پہلے ایک یہ چیز آ گئی. پھر دوسرے نمبر پہ آ گیا اکنامک گینز, یعنی اکنامک ایکسپلوئٹیشن. آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ دوسرے کے ریسورسز کو گریب کریں گے, اپنے پاس لے جائیں گے تب ہی آپ کی فتح ہوگی. آپ کی فتح اس شکل میں بھی ہے کہ آپ دوسرے کو اکنامک اس کے ریسورسز یوٹیلائز ہی نہ کرنے دیں. آج کے دور میں وہی نیشن اسٹرانگ ہے, یعنی جب سے نیشن سٹیٹس بنی ہیں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد, ایک ہی چیز ہے جو ڈٹرمیننٹ ہے, وہ ہے اکانومی. جس ملک کی اکانومی اسٹرانگ ہے وہ اسٹرانگ ہے. تو آپ دیکھیں کہ چائنا کی اس ٹائم اکانومی اسٹرانگ ہے تو وہ امریکہ کو جو ہے نا, امریکن ہیجمنی کو جو ہے نا وہ کاؤنٹر کر رہا ہے. امریکہ کی جو یونیلیٹرل امپیریلزم تھی اس کو جو ہے نا وہ چیلنج کر رہا ہے. امریکہ جو ہے وہ کسی نہ کسی شکل میں چائنا کی انسرکلنگ کرے گا, تو اس کے پیچھے بھی ایک ہی پرپز ہوگا کہ اکنامک ایکسپلوئٹیشن جو ہے نا وہ کی جائے. وہ ہانگ کانگ کے اندر یا وہ ویتنام میں اس میں وہ انگیج کرے گا اس کو, چائنا کو. تو یہ چیزیں کیا ہوں گی, یہ بیسیکلی اس وجہ سے ہے کہ آپ اکنامک ایکسپلوئٹیشن کریں گے دوسرے کی, یعنی وہ امپیریلزم جو ہے نا وہ امپوز کر رہے ہوتے ہیں آپ. پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک اور آ جاتی ہے, وہ ہے انٹر ریلیجیس اور انٹرا ریلیجیس کانفلکٹس, یعنی یہ ایک ریلیجیس فیکٹر آ جاتا ہے. یعنی وہ میں نے پہلے بھی بتایا آپ کو کہ یمن کے اندر جو ہے نا وہ شیعہ سنی چل رہا ہے, پھر اسی طریقے سے سیریا کے اندر شیعہ سنی چل رہا ہے, پھر عراق کے اندر شیعہ سنی ہے. یعنی یہ جو وہ فیکٹرز ہیں جو انٹرا ریلیجیس ہیں, اور اسی طریقے سے انٹر ریلیجیس میں آ جائیں تو پوری دنیا جو ہے نا اس کو فکر نہیں ہے اگر برما کے اندر مسلمانوں کے اوپر جو ہے نا وہ ہو رہے ہیں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں, یا چائنا کی ہو رہی ہیں, یا انڈیا جو ہے نا وہ اس کے اندر وائلیشنز کر رہا ہے کشمیر میں, یا پیلسٹین جو ہے نا اسرائیل پیلسٹین کے اگینسٹ کر رہا ہے. تو کسی نہ کسی شکل میں دوسرے مذہب کے لوگوں کو جو ہے نا سپیس کیا جاتا ہے, اور اس کے ذریعے اس میں ایک بہت بڑا ایلیمنٹ آ جاتا ہے, وہ ہے اسلاموفوبیا. کہ اسلام کو, یعنی آپ کی ڈسینٹنگ جو ہے نا وہ آئیڈیالوجی ہے, ریلیجیس آئیڈیالوجی, یعنی ڈفرینٹ ہے دوسرے سے, تو آپ اس کو کرب کرنے کے لیے, آپ اس کے زور کو توڑنے کے لیے آپ اسے ٹیگ کرتے ہیں کسی چیز کے ساتھ, جیسے اسلامک ٹیررزم کہا جاتا ہے یا اسلامک فنڈامنٹلزم کہا جاتا ہے. تو ریلیجن کو آپ اس کے ساتھ انگیج کر دیتے ہیں. یعنی وار بیسیکلی طالبان کے خلاف تھی, لیکن اسے وار اگینسٹ اسلام جو ہے نا وہ کہا گیا, اور اسی وجہ سے پچھلے 10 سال کے اندر اسلام ورسز دا ویسٹ جو ہے نا وہ آئیڈیالوجی ایک وہ پروموٹ کی گئی کہ ایک سائڈ پہ اسلام کھڑا ہے اور دوسری سائڈ پہ ویسٹ کھڑا ہے. حالانکہ یہ نہیں ہے, یعنی ایک سائڈ پہ ریلیجن اور دوسری سائڈ پہ جیوگرافک ریجن ہے, ان کا کمپیریزن نہیں ہونا چاہیے. لیکن اسلاموفوبک یا ڈسینٹنگ جو ریلیجیس آئیڈیالوجی کی وجہ سے یہ ایک ایلیمنٹ پھر آیا کہ دنیا کے اندر پھر اسے جو ہے نا وہ ٹیگ کر دیا گیا کہ اسلام جو ہے نا وہ بیسیکلی ٹیررزم کو یا وائلنس کو پروموٹ کرتا ہے. تو اس حوالے سے بڑے سارے ٹاپکس بھی آئے, سی ایس ایس میں بھی, پی ایم ایس میں بھی, اور یونین پبلک سروس کمیشن کے ایگزام میں. پھر اسی طریقے سے ایک اور چیز آ جاتی ہے, وہ ہے نیشنل انٹرسٹ. ایک اور بہت بڑا فیکٹر کہ آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو جو ہے نا وہ پروموٹ کرتے ہیں. یعنی آپ کی نیشنل انٹرسٹ تھی کہ آپ نے رشیا کے خلاف جانا ہے, تو امریکہ نے آپ کو یا ویسٹرن بلاک نے آپ کو سپورٹ کیا, تو آپ افغانستان میں ان کے خلاف لڑے. پھر اگلی بار کیا ہوا کہ امریکن فورسز جو ہے نا وہ القاعدہ کے خلاف آئی. اب آپ کی نیشنل سپورٹ, نیشنل انٹرسٹ کیا آئی, نیشنل انٹرسٹ یہ آئی کہ آپ نے اب طالبان کے خلاف لڑنا ہے. تو وہ طالبان پھر الٹیمیٹلی پاکستان کے اندر بھی جو ہے نا وار آن ٹیرر سٹارٹ ہوگی, یعنی جو ان کے سیف ہیون سے ٹرائبل ایریاز کے اندر جو تحریک طالبان پاکستان جو ہے نا, پھر وہ پاکستان کے اندر جو ہے نا سوئسائڈ بامبنگس ہوئی. تو یہ جو ہے نا جو وار تھی کسی نہ کسی شکل میں یہ نیشنل انٹرسٹ کے ساتھ تھی, یعنی بیسیکلی نیشنلزم کو, کہ آپ اپنی نیشنل آئیڈینٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں. پھر ایک اور آ گیا, وہ ہے پراکسی وارفیئر. پراکسی وارفیئر میں بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ آپ کو فیئر ہوتا ہے, یعنی یہ ڈر ہے کہ کہیں آپ یہ نقصان نہ پہنچا دیں, کہیں آپ مستقبل میں یہ نہ کر دیں, تو آپ اس چیز کو جو ہے نا بلاک کر دیتے ہیں. جیسے ابھی چائنا نے جو ہے نا وہ انڈین ٹیریٹری کو جو ہے نا لداخ کے اندر اسے آکوپائی کیا ہے, وہ کس لیے کہ کہیں یہ مستقبل میں یہ سی پیک کے جو ہے نا اس کو ڈسٹرب نہ کر دے, اس روٹ کو, یا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اس کا جو ہے اسے وہ نہ ایکسپلائٹ کریں. جیسے
پاکستان اور انڈیا کی جو ہے نا کارگل کے اوپر جنگ ہوئی کہ کارگل جو ہے نا وہ ایک بہت ہی حساس جو ہے نا ایکسپورٹ تھا جو سپلائی کو روک سکتا تھا, جو ملیٹریلی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ایک اسٹرانگ پوائنٹ تھا کہ جس کے پاس وہ کارگل کا پوائنٹ ہوگا, سیاچن ہوگا, وہ دوسروں کو جو ہے نا وہ ڈسٹرب کر سکتا ہے, دوسروں کی سپلائی کو, فالٹ لائنز کو ٹریگر کر سکتا ہے. تو اس وقت بھی یہی وار ہوئی. تو یہ نیشنل انٹرسٹ کو جو ہے نا وہ پروٹیکٹ کرنا ہے, نیشنلزم کو جو ہے نا پروٹیکٹ کرنا. اور یہی نیشنلزم تھی جب سیکنڈ ورلڈ وار میں ہٹلر نے بھی یہی کہا کہ وہ اپنے نیشنلزم کے وی آر رائلز, تو وہ اپنی نیشن کو سب سے زیادہ اسٹرانگ سمجھتے تھے. اور یہی نیشنلزم اب اس ٹائم انڈیا میں بھی ہے کہ انڈیا بھی جو ہے نا وہ نیشنل اس کے اوپر چلا گیا ہے. پھر نیکسٹ آ گیا سول وارز, یعنی انٹرنل انسٹیبلٹی ہوتی ہے نا, جب آپ کسی جیوگرافک ریجن کے لوگوں کو یا کسی ایتھنک گروپ کو جو ہے نا وہ رائٹ نہیں دیتے تو وہ بھی جو ہے نا وہ ریٹیلیٹ کرتے ہیں. تو سول وار جو ہے نا وہاں پہ بھی ٹریگر کرتی ہے. اور یہ سیول وار آپ کو سوڈان میں نظر آتی ہے, آپ کو جو ہے نا صومالیہ میں نظر آتی ہے, آپ کو سری لنکا کے اندر نظر آتی ہے. تو یہ سیول وار سیریا میں آج کل چل رہی ہے, عراق میں چل رہی ہے. تو یہ سیول وار بھی پھر میجر فیکٹر بن جاتا ہے ماڈرن وار کا. پھر ایک اور جو فیکٹر آ جاتا ہے وہ ہے ریولوشنری وارفیئر, یعنی انڈیپینڈنس کے لیے. بہت سارے ممالک میں ہر کوئی گروپ جو ہے وہ اپنے اپنے لیے انڈیپینڈنٹ خطہ لینے کی کوشش کرتا ہے. یعنی آپ خالستان میں دیکھ لیں تو انڈیا کے اندر جو واقعات ہوتے رہے, دنیا کے جو سب سے بڑا جو ایک ایتھنک گروپ ہے کرد کا, یعنی جو سیریا میں, ایران میں اور ٹرکی میں ایک ان کا جو ہے نا وہ ریجن بنتا ہے جس میں وہ سارے اکٹھے ہیں. تو سیریا کے اندر جا کے وہ ٹرکی آ کے بھی مار رہا ہے انہیں, وہ اپنے ریجن کے لیے جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. یعنی یہ ریولوشن جو ہے نا وہ لے کے آ رہے ہیں یا انڈیپینڈنس موومنٹ ہے. تو ایک یہ فیکٹر آ جاتا ہے کہ سم ٹائمز پھر یہ بھی وار کا جو ہے نا حصہ بن جاتی ہے, اس میں دوسرے ممالک بھی انگیج ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک ماڈرن وار کا جو ہے نا ذریعہ بن جاتی ہے. پھر اسی طریقے سے ملٹری اگریشن ہے کہ جب آپ کے پاس پری ایمپشن جو ہے نا وہ آپ کرتے ہیں, آپ کے پاس بہت زیادہ ویپنز آ گئے ہیں, تو آپ نے ویپنز کو یوٹیلائز کرنا ہی ہے. آپ نے ویپن انڈسٹری جو ہے آپ کی, اس کو ویپنز بڑے بڑے خراب ہو جائیں گے, تو آپ کیا کریں گے, آپ کے نیشنل انٹرسٹ میں کیا ہے کہ آپ اس اگریشن میں دوسروں کو جو ہے نا وہ ڈسٹرب کریں گے. تو یہ بھی ایک آ جاتا ہے کہ ملٹری جب بہت زیادہ پاورفل ہو جائے کسی بھی کنٹری کی, تو کسی نہ کسی جگہ پہ انگیج ہو جاتی ہے. سیکنڈ ورلڈ وار میں آپ دیکھ لیں, اسی طرح امریکہ کی انگیجمنٹ دیکھ لیں آپ, پوری دنیا میں وہ بہت سارے خطوں میں جو ہے نا وہ مختلف شکلوں میں انگیجڈ ہے. تو یہ ایک آ جاتا ہے کہ ملٹری اگریشن جو ہے نا یہ بھی ماڈرن وارفیئر کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے. پھر اسی طریقے سے ایک اور بہت بڑا فیکٹر ہے وہ انٹرنیشنل انارکی ہے. یعنی دنیا کے اندر جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی ہے, یعنی یونائٹڈ نیشنز آپ کہہ لیں. یونائٹڈ نیشن جو ہے نا کمزور ہو چکی ہے, اس کے اندر جو ہے نا وہ یہ فورس نہیں ہے کہ وہ دوسروں کو انگیج کر سکے. جو امریکہ اگر کسی جگہ پہ اٹیک کرنا ہے تو اسے روک سکے. آپ دیکھ لیں کہ عراق کے اوپر جو ہے نا وہ یونائٹڈ نیشنز میں انہوں نے ریزیلینس دی, انہوں نے ریزسٹ کیا کہ جی عراق کے پاس WMDs نہیں ہے, ویپنز آف میس ڈسٹرکشن نہیں ہے. لیکن امریکہ نے پھر بھی حملہ کیا. امریکہ کی وہ نیشنل انٹرسٹ میں تھا, لیکن یونائٹڈ نیشنز کمزور تھا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں ملٹری انگیجمنٹس بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. آپ افریقہ میں دیکھ لیں, آپ ایشیا میں دیکھ لیں, تو یہ ملٹری انگیجمنٹس بتا رہی ہیں کہ آپ کا جو سینٹر ہے یعنی یونائٹڈ نیشنز ہے یا انٹرنیشنل کمیونٹی کا جو انٹرنیشنلزم کا یا گلوبلائزیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ کمزور پڑ گیا ہے. پھر اسی طریقے سے ایتھنک اور ریشل کانفلکٹس آ جاتی ہیں, یعنی جو میں نے کرد کے حوالے سے کہا, اسی طریقے سے جو ہے نا وہ ریسزم کے حوالے سے وی آر رائلز کا جو کانسیپٹ تھا اس کا ہٹلر کا, وہ بھی جو ہے نا سیکنڈ ورلڈ وار کا ذریعہ بنا. اسی طریقے سے اب انڈیا میں ہندوتوا کے حوالے سے, تو یہ ریشل جو ہے نا یہ گراؤنڈس کے اوپر پھر یہ الٹیمیٹلی یہ بھی ماڈرن وارز کا ذریعہ بن جاتی ہے. تو یہ فیکٹرز ہیں جو بتا رہے ہیں کہ ریلیجن ہی صرف سول کاز نہیں ہے ماڈرن وارز کی, یہ اکنامک, سوشل, پولیٹیکل فیکٹر جو ہیں, آئیڈیالوجیکل فیکٹر, یہ سارے بیک گراؤنڈ میں موجود ہوتے ہیں جو ہم نے بتائے. پھر نیکسٹ آ جائے گا کہ پھر کانسیکوینسز کیا ہوتے ہیں ان ماڈرن وارز کے. الٹیمیٹلی وہی ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں, کیوس آیا ہے, انٹرنیشنل انارکی آئی ہے, وائلنس ہو رہی ہے, پیس جو ہے نا وہ سیبوٹیج ہو گیا ہے, پیسفل کو ایگزسٹنس جو ہے نا ممکن نہیں رہا. پھر ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں اکنامک لاسز ہوئے ہیں, انفراسٹرکچرل لاسز ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ساتھ ہی لوگوں کا جو ہے نا وہ ایک ڈپریشن آ گیا, ان کے سائیکولوجیکل ڈپریشن. تو یہ جو ہے نا وہ فیکٹر یہ آ جاتے ہیں اس کی ریپریکیشنز یا کانسیکوینسز آف ماڈرن وارز.
फिर थर्ड डोमेन जो फाइनल डोमेन होगी वो ये होती है कि फिर किस तरीके से आप दुनिया को जो है ना वो इन वॉर से बचा सकते हैं, पीसफुल को एग्जिस्टेंस की तरफ कैसे कैसे जा सकते हैं। तो वे फॉरवर्ड में मैंने पहले बताया पिछली वीडियो में भी कि वे फॉरवर्ड बेसिकली जो कॉजेज होती है ना उनको रिवर्स कर दें तो आपका वे फॉरवर्ड बनता होता है। मसलन हमने कहा था कि रिलीजियस आइडियोलॉजी, डिसेंटिंग आइडियोलॉजी जो होती है यानी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, वो एक कॉज बनता है इंटररिलीजियस में और इंट्रा रिलीजियस में। तो आप क्या करेंगे, रिकमेंडेशन में देंगे कि आप जो ट्रू टीचिंग्स हैं ना रिलीजन्स की उनको प्रोपेगेट करें। कोई भी मजहब दुनिया का ऐसा नहीं है जो वायलेंस को प्रमोट करता हो। तमाम दुनिया के मज़ाहिब जो है ना वो प्लूरलिस्टिक जो है ना विजन के ऊपर बिलीव करते हैं। प्लूरलिज्म बेसिकली क्या है, ये भी साबका पेपर्स में आया हुआ है, प्लूरलिज्म इन इस्लाम। ये भी इंशाल्लाह हम टॉपिक को कवर करेंगे डिटेल में। प्लूरलिज्म क्या है कि आपके मुल्क के अंदर मल्टीपल एथनिसिटीज़ हैं, मल्टीपल रिलीजियस जो है ना वो लोग होते हैं बैकग्राउंड्स के, फिर इसी तरीके से पॉलिटिकल बैकग्राउंड्स के, इकोनॉमिक बैकग्राउंड्स के। तो आपने उन सबको साथ मिलाकर चलाना होता है, यानी मिनॉरिटीज़ को भी साथ लेके चलना होता है, हर रीजन को साथ लेके चलना होता है। तो ये प्लूरलिज्म होती है। तो सबसे पहले क्या पॉइंट आ गया कि रिलीजियस प्लूरलिज्म को जो है ना वो अच्छे तरीके से हम प्रोपिगेट करें। रिलीजियस क्लार्जी जो है ना इस हवाले से रोल प्ले करें कि जो डाइसेंटिंग जो व्यूज़ हैं, जो एक दूसरे के मुखालिफ जो है ना वो व्यूज़ हैं, उनको जो है ना एक्सप्लॉइट ना किया जाए, जो पीसफुल को एग्जिस्टेंस की तरफ जाया जाए, मर्जर की तरफ जाया जाए। यानी क्योंकि रिलीजन बेसिकली एजेंट ऑफ पीस है, ना कि एजेंट ऑफ वायलेंस। तो एक ये पॉइंट आ गया, रिलीजियस टॉलरेंस को जो है ना प्रमोट करना चाहिए। फिर नेक्स्ट आ गया स्ट्रॉन्ग रोल ऑफ यूनाइटेड नेशंस, यानी इंटरनेशनल कम्युनिटी रोल प्ले करें। जो बिग विग्स हैं दुनिया के वो जो है ना अपना रोल प्ले करें, ना कि वो वॉर्स की तरफ इंगेजमेंट करें या दुनिया को जो है ना एक्सप्लॉइट करें, वो अपना रोल प्ले करें। तो यूनाइटेड नेशंस की रेफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वीटो पावर के हवाले से। तो ये एक सेपरेट टॉपिक होगा यूनाइटेड नेशंस का, हम इंशाल्लाह उसमें ये चीज़ें कवर करेंगे कि जनरल असेंबली स्ट्रॉन्ग होगी तो एक डेमोक्रेटिक उसके अंदर अपील आ जाएगी। तो डेमोक्रेटिक स्पिरिट जो है ना वो अल्टीमेटली पीसफुल को एग्जिस्टेंस की तरफ जाएगा या पीसफुल मीडिएशन जाएगा की तरफ जाएगा। फिर नेक्स्ट आ गया जो रिजॉल्व करें आप कोर इश्यूज को इंटरनेशनल, यानी सूडान है, सोमालिया है, इसमें आप देख लें सीरिया है, जो इराक का इशू है, यमन का इशू है, पैलेस्टीन है, कश्मीर है। इन मेजर कोर इश्यूज को जो है ना वो रिजॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरीके से क्रीमिया है, यानी उसमें वेस्ट में चला जाता है। तो इन इश्यूज को रिजॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर उसी तरीके से रोल ऑफ मीडिया है कि मीडिया है जो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस की तरफ लेके जाता है। मीडिया है जो समटाइम्स हाइप क्रिएट करके जो है ना दो फोर्सेस को एक दूसरे के आमने सामने ला खड़ा करता है। तो इसे पैसिफाई करने के लिए अपना रोल प्ले करना चाहिए। तो जो जर्नलिस्ट हैं उन्हें भी इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए, मीडिया हाउसेस जो है ना वो भी रोल प्ले करें ताकि दुनिया जो है ना वो वॉर्स की तरफ ना जाए, कॉन्फ्लिक्ट्स की तरफ ना जाए, तो पीसफुल को एग्जिस्टेंस की तरफ जाए। फिर इसी तरीके से ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को एड्रेस किया जाए कि जो यूनाइटेड नेशंस का चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स है उसे लेटर एंड स्पिरिट में जो है ना वो इम्प्लीमेंट किया जाए। ये दुनिया में किसी भी लेवल पे, चाहे वो लीगल ग्राउंड्स पे जो है ना ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हो या सोशो पोलिटिकल ग्राउंड्स के ऊपर जो है ना ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, तो वो ना हो। यानी पैलेस्टीन है, बर्मा है, कश्मीर है, दुनिया के तमाम ममालिक में जहाँ जहाँ पे अभी देखे ना कि अमेरिका के अंदर जो है ना जॉर्ज फ्लॉयड का जो है ना वो हुआ कि रेशल जो है ना वो एक वो असैसिनेशन हुई, तो बदकिस्मती से अब वहाँ पे प्रोटेस्ट जो है ना वही कंट्रोल नहीं हो रहे, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो गया, साथ में जो एजिटेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो कर्फ्यू जो है ना बहुत सारे शहरों में लग गया है, तो नेशनल गार्ड्स को तलब कर लिया गया। तो ये आ गया कि आप एड्रेस करेंगे ह्यूमन राइट्स को, ह्यूमन राइट्स एम्पावरमेंट के लिए आप रोल प्ले करेंगे। फिर नेक्स्ट आ गया कि आप पूरी दुनिया के अंदर जो डेफेमेशन है ना उसको कंट्रोल करें, उसे एंड करें। यानी जो ब्लास्फेमस आ जाती है या इस्लामोफोबिक अपील्स हैं उनको जो है ना वो आप इग्नोर करें। दुनिया को ये बताएं कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, ये बेसिकली ये ब्लास्फेमस है, ये दूसरे के जो सेंटिमेंट्स हैं ना वो ट्रिगर होते हैं, इंसाइट होते हैं। अल्टीमेटली वो रिस्पॉन्ड करेंगे, वो रिटेलिएट करेंगे, तो वो कॉन्फ्लिक्ट जो है ना विमर्श कर जाएगी, वॉर की तरफ चली जाएगी। तो दुनिया के अंदर इस चीज़ को प्रोमोट होना चाहिए कि जो डेफेमेशन है, रिलीजियस जो आप कह लें इनटॉलरेंस है, उससे जो है ना वो किसी सूरत भी प्रमोट ना किया जाए, इन सारी चीज़ों को डीमोट किया जाए। फिर उस तरीके से नेक्स्ट आगे रिलीजियस आइडियोलॉजीज को जो है ना रिस्पेक्ट किया जाए, टेरिटोरियल जो सॉवरेंटीज हैं कंट्रीज की उनको जो है ना वो किया जाए। जैसे पाकिस्तान के अंदर देखें तो सलाला चेक पोस्ट के ऊपर जो है ना वो नेटो फोर्सेस ने अटैक किया,
इसी तरीके से एबटाबाद के अंदर जो है ना वो वाक़या हुआ। तो टेरिटोरियल सॉवरेनिटी जो है ना स्टेट्स की वो बहुत ज़्यादा वो मैटर करती है। इसी तरीके से जब पुलवामा अटैक्स हुए तो पुलवामा के बाद जो है ना वो अभिनंदन जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर आया। तो ये जो है ना वो टेरिटोरियल यानी पाकिस्तान और इंडिया जो है ना वो एट द वर्ज ऑफ वॉर थे उस टाइम, लेकिन बड़े अच्छे तरीके से जो है ना वो इसको डील किया गया। इंटरनेशनल कम्युनिटी भी इन्वॉल्व हुई, लीडरशिप ने जो है ना वो बड़ा एक सेंसिबल जो है ना वो रोल प्ले किया। तो इस तरीके से आप दूसरे की जो आइडियालॉजी है, दूसरे की टेरिटोरियल सॉवरेनिटी, अगर आप उसको रिस्पेक्ट देंगे ना तो वॉर्स जो है ना वो रुक जाएंगे। फिर इसी तरीके से इकोनॉमिक रिसोर्सेज को जो है ना वो इक्वल जो है ना इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। मतलब क्या है कि आप दूसरे के राइट्स को जो है ना एक्सप्लॉइट नहीं करेंगे, आप उनको मदद करें उनके नेचुरल रिसोर्सेज को यूटिलाइज करने में। इससे ये होगा कि जो जुडिशियस जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूशन होगी रिसोर्सेज की, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगी। अल्टीमेटली दूसरों मुल्कों की भी इकोनॉमी स्ट्रांग होती चली जाएगी और पीसफुल जो है ना वो एक दूसरे के साथ रह सकेंगे। जब डिफरेंसेस नहीं रहेंगे, जब एक दूसरे को रिस्पेक्ट करेंगे, जब प्लूरलिस्टिक जो है ना वो आइडियालॉजी प्रमोट होगी, तो ये वॉर्स जो है ना वो ख़त्म हो जाएंगी। तो कंक्लूजन में आप ये कहेंगे कि ऑल वॉर्स यानी जैसे भी वॉर्स हैं मस्ट बी अवॉइडेड इन ऑर्डर टू सेव द अर्थ यानी द प्लैनेट। कोई भी आपकी रिकमेंडेशन हो इस टॉपिक के हवाले से या नेक्स्ट जो है ना जो आप वीडियोस चाह रहे हो, आप कमेंट्स में करें, आप खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी जो है ना रिकमेंड करें। नेक्स्ट लेक्चर के लिए अल्लाह हाफिज़।